आदाब अर्ज़ है। MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मकदम। नाजरीन, मैं हूं खाजी मुहियुद्दीन। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की खास खबरों पर। आज सुबह फिर पाए गए शहर में कोरोना के 63 नए मरीज। जुमला मुतासिरीन हुए 1767। 1113 अफराद हुए सेहतयाब। 565 एक्टिव मरीजों का इलाज जारी। बहरे अरब में उठे तूफान के सबब शहर व अतराफ में बरसात का सिलसिला जारी। औरंगाबाद जिले में हुई 19.69 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड। मुख्तलिफ इलाके हुए जलथल। कोरोना वायरस के खिलाफ छिड़ी गई जंग की कमान संभाले शहरियान। पुलिस कमिश्नर का मशवरा। कंटेनमेंट जोन्स के साकिनान की काउंसलिंग के बाद CP कर रहे हैं शहर भर में अवाम से मुलाकातें। और रूरल क्राइम ब्रांच की कार्रवाई। ममनुआ गुटखे का गैर कानूनी कारोबार करने वाले 2 अफराद पर कसा शिकंजा। 3,76,000 रुपये मालियत का सामान जब्त। खबरें तफसील से। आज सुबह फिर 63 मरीजों की रिपोर्ट कोरोना के लिए पॉजिटिव आई है। फिलहाल शहर में 565 एक्टिव मरीज हैं जिनका इलाज मुख्तलिफ दवाखानों में जारी है। ये इत्तला ज़िला इंतज़ामिया से मौसूल हुई है। आज सुबह पब्लिसिटी डिपार्टमेंट से जारी करदा प्रेस नोट के मुताबिक 63 मरीजों की रिपोर्ट कोविड-19 के लिए पॉजिटिव आई है, जिसके बाद मुतासरीन की कुल तादाद 1766 हो गई है, जिनमें से 1113 मरीज इलाज के बाद सेहतयाब हो चुके हैं, जिन्हें डिस्चार्ज दे दिया गया है, जबकि 89 मरीज इस वबा का मुकाबला करने में नाकाम रहे और दौरान इलाज उन लोगों ने दम तोड़ दिया। फ़िलहाल शहर में 565 एक्टिव मरीज़ हैं, जिनका सिविल हॉस्पिटल, घाटी दवाखाना और मुख्तलिफ खानगी दवाखानों के अलावा म्यूनसिपल हेल्थ इंतज़ामिया की जानिब से शुरू किए गए मुख्तलिफ कोविड केयर सेंटर्स पर इलाज जारी है। आज जिन मरीज़ों की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है उनमें बेगमपुरा के 2, लेबर कॉलोनी का 1, पड़ेगांव का 1, बाजीपुरे का 1, हरसूल इलाके का 1, भारत माता नगर का 1, संजय नगर मुकुंदवाड़ी का 1, रोशन गेट के 2, देवलई चौक इलाके का 1, समर्थ नगर का 1, शिवशंकर कॉलोनी के 5, शिवाजी कॉलोनी का 1, सईदा कॉलोनी का 1, चेतना नगर के 2, सिडको N7 का 1, N2 विट्ठल नगर का 1, विनायक नगर जवाहर कॉलोनी का 1, बारी कॉलोनी का 1, हनुमान नगर गारखेड़े का 1, मिल कॉर्नर का 1, N4 का 1, क्रांति नगर का 1, विजय नगर गारखेड़े का 1, N6 संभाजी कॉलोनी के 6, अयोध्या नगर का 1, न्यू हनुमान नगर का 1, कैलाश नगर का 1, अजिंक्य नगर गारखेड़ा के 3, सिडको N1 का 1, सुंदर नगर पड़ेगांव का 1, गणेश कॉलोनी के 2, सिडको N4 समृद्धि नगर के 2, कटकट गेट नेहरू नगर का 1, अंबेडकर नगर N7 के 3, जय भवानी नगर का 1, राजा बाजार के 4 और दीगर 6 मरीज शामिल हैं। इन 63 कोरोना ज़दगान में 37 मर्द और 26 खवातीन का शुमार है। नाजरीन, कोरोना से मुतासरा अफराद में आज सुबह 63 मरीज़ों का इजाफा हुआ है और जब तक ये ख़बरनामा आप तक पहुँचेगा उस वक्त तक इस फहरिस्त में मज़ीद नए मरीज़ों का इजाफा होने का इम्कान है। 5 जून से शहर में मुख्तलिफ मार्केट्स में कारोबार शुरू करने की इजाज़त दी गई है, लेकिन कोरोना से मुतासरीन में इजाफे का सिलसिला जारी है, इसलिए शहरियान को चाहिए कि वो पूरी एहतियात बरतें, भीड़ वाले इलाक़ों में जाने से गुरेज करें, फेस मास्क का इस्तेमाल करें, हैंड सैनिटाइज़र से हाथ बार बार धोएं ताकि आप और आपके ख़ानदान के अफराद इस मर्ज़ से महफूज रह सकें। समता नगर के कोरोना से मुतासरा एक मरीज़ की गुज़िश्ता शाम एक खानगी अस्पताल में दौरान इलाज मौत हो गई। इस तरह से इस मर्ज़ से जाँ बहक होने वालों की तादाद 89 हो चुकी है। ज़राए से मिली इत्तला के मुताबिक समता नगर का एक कोरोना से मुतासरा 13 साला मरीज़ खानगी अस्पताल में ज़ेर इलाज था, जिसकी गुज़िश्ता शाम 6 बजे मौत हो गई।
اس طرح سے شہر کے 3 خانگی اسپتالوں میں کورونا سے متاثرہ 18 مریض جاں بحق ہوئے ہیں، جبکہ سول ہاسپٹل میں 1 اور گھاٹی دواخانے میں کورونا سے متاثرہ 70 مریضوں کی اب تک موت واقع ہوئی ہے، جس کے بعد شہر میں کورونا سے جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 89 ہو گئی ہے۔ گزشتہ روز پولیس کمشنر چرنجیو پرساد نے کورونا سے متاثرہ علاقوں کو وزٹ دی اور وہاں کے ساکنان سے ملاقات کر کے ان کی کاؤنسلنگ کی۔ واضح ہے کہ اب بھی کورونا کا قہر جاری ہے اور شہر میں آئے دن اس مرض سے متاثرہ افراد کی تعداد میں اضافہ ہونے لگا ہے اور متاثرین کی تعداد 1800 کے قریب ہو گئی ہے۔ یہ خوش آئند بات ہے کہ ان میں سے 1150 کے قریب مریض صحت یاب ہو چکے ہیں اور فی الحال تقریباً 550 ایکٹیو مریض شہر میں موجود ہیں۔ ریاستی اور مرکزی حکومت نے لاک ڈاؤن کے سبب پیدا شدہ معاشی بحران پر قابو پانے اور شہریان کی مشکلات کم کرنے کی غرض سے مرحلہ وار لاک ڈاؤن ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے، جس کے تحت ہمارے شہر میں بھی 5 جون سے تجارتی مراکز پر کاروبار شروع کرنے کی اجازت دی گئی ہے، مگر ایسے علاقے جہاں کورونا سے متاثرہ افراد کی تعداد زیادہ تھی اور انہیں میونسپل انتظامیہ نے حکومت کی گائیڈ لائن کے مطابق کنٹینمنٹ زون ظاہر کیا ہے، ایسے 18 مقامات پر لاک ڈاؤن میں کسی قسم کی کوئی سہولت نہیں دی جائے گی، جس کی وجہ سے ان علاقوں کے ساکنان میں بے چینی پائی جا رہی ہے۔ لہٰذا ان علاقوں کے شہریان کی کاؤنسلنگ کے لیے پولیس کمشنر چرنجیو پرساد بذات خود وہاں پہنچے اور ان لوگوں سے ملاقات کر کے انہیں حالات کی سنگینی سے واقف کروایا اور انہیں یہ مشورہ دیا کہ خود کو اور اپنے افراد خاندان کو اس وبا سے محفوظ رکھنے کی خاطر کچھ دنوں کے لیے لاک ڈاؤن پر سختی سے عمل کریں اور گھر سے باہر نہ نکلیں۔ انہوں نے کنٹینمنٹ زون کے ساکنان کو یہ بھی یقین دلایا کہ ان علاقوں میں لازمی اشیاء کی فراہمی کا انتظام کروایا جائے گا، اس لیے شہریان انتظامیہ سے تعاون کریں۔ ٹھیک ہے نا؟ تو اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا؟ سب سے پہلی بات تو آپ یہ سمجھ لیجیے، لاک ڈاؤن میں جو تھے ہم اور آج میں بس اتنا ہی فرق سمجھو کہ آج جو کمانے والا آدمی ہے اس کو باہر جانے کی اجازت ہے، ٹھیک ہے؟ باقی لوگ پنڈلک نگر اور جواہر نگر پولیس اسٹیشن کی حدود میں رہنے والے ساکنان کی ایک اہم میٹنگ آج پولیس کمشنر چرنجیو پرساد کی صدارت میں منعقد کی گئی، جہاں پولیس کمشنر نے ان کی رہنمائی کرتے ہوئے یہ مشورہ دیا کہ کورونا کے خلاف چھیڑی گئی جنگ کی کمان اب شہریان خود سنبھالیں۔ رادھا کرشن منگل کاریالہ میں منعقدہ اس میٹنگ میں انہوں نے شہریان کی رہنمائی کرتے ہوئے کہا کہ کورونا کے خلاف اصل جنگ ابھی شروع ہوئی ہے اور اس جنگ کو جیتنے کے لیے اس کی کمان علاقے کے معزز شہریان کے سپرد کی جانی چاہیے۔ علاقے کے نوجوان اور سوشل ورکرز ان کے محلوں میں حکومت کی ہدایت کے مطابق عمل ہو رہا ہے یا نہیں، اس بات پر نظر رکھیں۔ گھر کا ایک فرد جو کمانے والا ہو وہی گھر کے باہر جائے اور فیملی کے باقی ممبران گھر پر ہی رہیں، بالخصوص ضعیف شہریان گھر سے باہر ہرگز نہ نکلیں تاکہ وہ انفیکشن کی زد میں نہ آنے پائیں۔ اگر 30 جون تک اس طرح کی حکمت عملی پر کام کیا جاتا ہے تو یقیناً ہمارا شہر کورونا مکت ہو جائے گا اور ہم یہ لڑائی آسانی سے جیت جائیں گے۔ اس میٹنگ میں ڈی سی پی زون 2 ڈاکٹر راہل کھاڑے، اے سی پی عثمان پورہ ڈویژن رویندر ساڑونکے، میونسپل وارڈ آفیسر مہاویر پاٹنی، نوڈل آفیسر آر پی واگمارے، دھول کرانتی ریسرچ فاؤنڈیشن کے ڈاکٹر کشور اڑھان، پولیس انسپکٹر سنتوش پاٹل، پولیس انسپکٹر گھنشیام سونونے، سابق ڈپٹی میئر راجندر جنجاڑ، راجو ویدیہ، راجا رام مورے، سابق کارپوریٹر مادھوری ادونت، کیلاش گائیکواڑ، گووند کیندرے، آتما رام پوار، ببن ڈیڈورے پاٹل اور دیگر موجود تھے۔ اس موقع پر پنڈلک نگر پولیس اسٹیشن کے کارگزار انچارج انسپکٹر گھنشیام سونونے کو ایک بے سہارا بیوہ کو آمدنی کا ذریعہ دلانے پر ناگری وکاس سیوا بھاوی سنستھا کی جانب سے سنت گاڑگے بابا ایوارڈ سے ڈیکوریٹ کیا گیا، جو پولیس کمشنر کے ہاتھوں انہیں دیا گیا۔ लोकांमध्ये जागृती निर्माण व्हावी। आता लॉकडाऊनमध्ये शिथिलता आलेली आहे, देण्यात आलेली आहे। याच्यात हा नाही की कोरोनाचा खतरा टळलेला आहे, कोरोनाचा खतरा अजून वाढलेला आहे। कारण की जेव्हा लॉकडाऊनमध्ये शिथिलता येईल, लोक जास्त निघतील, कोरोनाचा खतरा वाढेल। परंतु आपण जेव्हा प्रिकॉशन घेणार आहोत, समजा मास्क लावले, समजा सोशल डिस्टन्सिंग मेंटेन केले, समजा ज्यांना गरज आहे खरोखर त्यांनाच घराबाहेर पडला पाहिजे, ही सर्व जे खबरदारी घेतली
तर कोरोनाचा खतरा जास्त वाढणार नाही. आपण कोरोनाला कंट्रोलमध्ये ठेवू शकतो, कोरोनाला मात करू शकतो. आणि हे दुकान जे उघडायचं आहे त्याच्याबद्दल आपले काय अजून निघले का ऑर्डर वगैरे काही? दुकानबद्दल महानगरपालिका प्रशासक यांचे ऑर्डर आलेले आहेत. त्यामध्ये P1 P2 प्रमाणे आपण नियोजन करणार आहोत. काही वाद होणार नाही. फक्त लोकांना अशी विनंती आहे की सामान घेण्यासाठी तुम्ही या, पैदल या, बाजूच्या दुकानमध्ये जा आणि 15-20 मिनिटात तुम्ही तुमची खरेदी करून, अर्धा तासात खरेदी करून परत घरी जा. व्यापारी महासंघासोबतची बैठक झालेली आहे तुमची, तर ते अशी अफवा चालू आहे मार्केटला की आम्ही दोन्ही साईडची दुकान बंद चालू, असं नियोजन आहे त्यांचं. या अफवेबद्दल आपण काय सांगणार? त्यामध्ये काहीही अफवामध्ये सत्यता नाही. P1 P2 मध्ये क्लॅरिटी आहे, ऑर्डरमध्ये क्लॅरिटी आहे. काही संशय जर असेल तर संबंधित PI यांच्याशी बोलणी करून तुम्ही शंकाचं समाधान करू शकता. बहरे अरब में उठे तूफान के सबब औरंगाबाद व अतराफ में भी बारिश का सिलसिला जारी है और गुज़िश्ता रात से अब तक 19.39 मिलीमीटर बारिश औरंगाबाद ज़िले में रिकॉर्ड की गई है. वाज़ेह है कि बहर अरब से उठे तूफ़ान के सबब गुज़िश्ता 2 दिनों से कहीं हल्की तो कहीं ज़ोरदार बारिश हो रही है. ज़िला औरंगाबाद में 19.39 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई. शहर में भी तेज़ हवाओं के साथ बारिश हुई, जिसके सबब कई मकानात पर दरख्तों की टहनियाँ गिर गईं तो कुछ मकामात पर टीन शेड उखड़ गए. इसी तरह कुछ इलाक़ों में इश्तिहारी बोर्ड भी ज़मीन बोस हो गए तो कई इलाक़ों में रास्तों में मौजूद गढ़ों ने तालाब की शक्ल इख्तियार कर ली, जिसके सबब शहरियान को आमदरफ्त में परेशानी का सामना करना पड़ा. और तो और घाटी हॉस्पिटल में कोरोना से मुतासरा मरीज़ों के इलाज के लिए बनाए गए खुसूसी वार्ड के सामने भी पानी जमा हो गया, जिसकी वजह से यहाँ मरीज़ों को लाने ले जाने में परेशानी का सामना करना पड़ा. हालांकि इस वार्ड के दूसरी जानिब का हिस्सा सूखा था, मगर यहाँ तैनात सिक्योरिटी मुलाजमीन ने मरीज़ों और उनके रिश्तेदारों को ये रास्ता इस्तेमाल करने की इजाज़त नहीं दी और इन लोगों को पानी से गुज़रने पर मजबूर किया, जिसके सबब एक बार फिर यहाँ तैनात सिक्योरिटी मुलाजमीन की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लगता दिखाई दे रहा है. गुज़िश्ता रोज़ हुई बारिश से कई मकानात की छतें टपकने लगी थीं, लिहाजा सुबह होते ही मुतासरा मकान मालिकान बाज़ार का रुख करने लगे और टीन ढांकने के लिए प्लास्टिक की टाटपत्री खरीदते दिखाई दिए. वाज़ेह रहे कि कच्चे मकानात में रहने वाले साकिनान हर साल मानसून शुरू होने से पहले घर की छत झाड़कर उस पर प्लास्टिक की टाट पटरी बिछा लेते हैं ताकि बरसात के पानी से वो लोग महफूज रह सकें. मगर गुज़िश्ता 23 मार्च से शहर में लॉकडाउन जारी होने के सबब सभी दुकानें और कारोबार बंद थे, जिसकी वजह से वो लोग बारिश के आगाज़ से पहले टीनों पर टाट पत्री न बिछा सके और गुज़िश्ता रात हुई बारिश के सबब छत से पानी टपकने लगा और उन लोगों को रात परेशानी में गुजारना पड़ी. जैसे ही दिन निकल आया, इन लोगों ने बाज़ार का रुख किया और टीन के सुराख बंद करने के लिए प्लास्टिक की टाट पत्री खरीदने लगे. गुज़िश्ता रात हुई बरसात के सबब शहर के कई इलाक़ों में बिजली गुल हो गई और कई घंटों तक शहर के मुताद्दिद इलाक़े अंधेरे में डूबे रहे, जिसके सबब शहरियान को परेशानी का सामना करना पड़ा, मगर उनका पुरसान हाल कोई नहीं है. हुकूमत महाराष्ट्र ने बहर अरब से उठे तूफ़ान के सबब पूरी रियासत में अलर्ट जारी किया था, जिसके बाद इस हाई अलर्ट का बहाना बनाकर बिजली सप्लाई कंपनी की जानिब से सोशल मीडिया पर एक पैगाम वायरल किया गया कि तूफ़ान और बाद बारह के सबब शहर में मौजूद बिजली के खंभों और तारों को नुकसान पहुंचने का अंदेशा है, जिसकी वजह से बिजली सप्लाई मुतासिर हो सकती है, जिसे दुरुस्त करने में घंटों लग जाएंगे. मगर जिस तरह से महकमे मौसमियात ने अंदाज़ा लगाया था, उस तरह का माहौल शहर औरंगाबाद में पैदा नहीं हुआ. इसमें कोई शक नहीं कि रात भर रिमझिम बरसात होती रही, मगर रात 3 बजे के करीब शहर के कई इलाक़ों में बिजली गुल हो गई,
اور آج دوپہر 12 بجے کے بعد بجلی سپلائی دوبارہ بحال کی گئی، جس کی وجہ سے شہریان کو پوری رات اندھیرے میں گزارنا پڑی اور بجلی سپلائی بحال ہونے تک پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ حالانکہ نہ تو گزشتہ رات اتنی تیز ہوائیں چلی اور نہ ہی موسلا دھار بارش ہوئی کہ اس سے بجلی سپلائی کمپنی کے کھمبوں اور تاروں کو نقصان پہنچ سکے، مگر متعلقہ کمپنی نے گھنٹوں تک شہریان کو بجلی سے محروم کر دیا، جس کے سبب شہریان میں متعلقہ انتظامیہ کے تئیں سخت ناراضگی پائی جا رہی ہے۔ پنچکوا قبرستان سے متصل نالے سے نکالا جا رہا کچرا کسی اور علاقے میں لے جا کر ضائع کیا جائے، یہ مطالبہ تحسین احمد خان اور عبد الرشید خان نے AMC انتظامیہ سے کیا ہے۔ موجودہ حالات جو ہے اس وقت ہم تو کورونا سے متاثر ہیں، لیکن ہم دوہری مار کا شکار ہیں۔ ایک تو ہمارے پاس عین شہر کے بیچ کا حصہ ہونے کے باوجود بھی ہم لوگ، آپ لوگ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں کہ جو پوزیشن ہے اس کے لیے ہمارے محلے کے ابو بھائی ہے، جاوید بھائی ہے، ہمارے محمد یونس ہے، ریاست علی وغیرہ، یہ بہت محنت کی ہے۔ اس کے باوجود بھی یہاں پر ان کو بیماریوں کا خطرہ ہے اور کورونا کی وجہ سے ہم زیادہ خوف ہے۔ اللہ کا فضل ہے ہمارے پاس اب کوئی بھی پیشنٹ باقی نہیں ہے، تمام کے تمام ہو چکے ہیں، لیکن بارہا نمائندگی کے بعض وقت تو ہمارے بچے کافی سخت ناراض بھی ہوئے، لیکن کارپوریشن کا جو رویہ ہے ہم اس سے مطمئن ہیں۔ اب ہمارا ایسا خیال ہے کہ جو نئے ہمارے میونسپل کمشنر وہ ایکٹیو بھی ہیں، اور ان سے میری خاص طور پہ ریکویسٹ ہے کہ آپ جو ہے ہمارے اس طرف زیادہ خیال کریں، اور اس وقت جو نالی کی صفائی ہو رہی ہے وہ بہتر طریقے سے ہو رہی ہے، لیکن بیماری ختم ہوگی اس کا مطلب یہ نہیں کہ سینیٹائزیشن بند کیا جائے۔ ہماری ریکویسٹ بھی ہے، اپیل بھی ہے اور مطالبہ بھی ہے کہ یہاں پر زیادہ سے زیادہ دوائیں چھڑکائی جائیں، کیونکہ جون کے مہینے میں یہ سیزنل ڈیزیز یہ ہم کو کنورٹ کر سکتی کورونا کے پیشنٹس میں جو اوور ایج ہے، تو اس کے لیے بہتر یہ ہے خود میونسپل کمشنر، ڈپٹی کمشنر اور جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ کے جتنے بھی لوگ ہیں، اور خاص طور پہ میرے میڈیا کے بھائی جو ہیں، تو یہ اس کے اوپر دھیان دیں اور ہمارے محلے میں سینیٹائزر ہے، جو سیزنل دوائیں دی جاتی ہیں وہ دواؤں کا بھی جو ہے وہ کیا جائے۔ غیر ضروری لوگوں پہ دباؤ ڈال کے ویسے لوگ اچھے نہیں ہوں گے جب تک کہ اقدامات پولیس ڈپارٹمنٹ اپنے طور پہ کام کری، پولیس ڈپارٹمنٹ کا کام ہیلتھ کے تعلق سے نہیں ہے۔ تو ہمارا مطالبہ کارپوریشن سے یہی ہے کہ ہم پچھلے جو 15 سال سے پریشان ہیں کہ نالے کی صفائی کے تعلق سے یہاں پہ جو ہے گندگی جو ہے اس کو مکمل طور سے اٹھایا جانا چاہیے۔ میڈیا نے اپنے طور پہ پورا کام کیا، لیکن جن کو کام کرنا چاہیے ان سے ہماری شکایت ہے، اور اس وقت تک رہے گی جب تک کہ یہ لوگ یہ یہاں بالکل عام نالوں کی طرح اس کی صفائی نہیں کرتے۔ السلام علیکم۔ پچکا کھلیارا کا نالا ہے کہ برسوں سے یہ نالے کی کمپلین ہوئی تھی۔ 4 دن پہلے ہم نے کمشنر صاحب سے ملے اور یہ کمپلین کی ہے نالا اچھا صاف نہیں ہوتا اسے۔ 4 دن کے بعد یہ الحمدللہ نالا بڑا اچھا صاف ہو رہا ہے۔ پہلے 10 سال پہلے ٹائم نالا صاف ہو رہا ہے، یہ دیکھیے نالا کتنا اچھا صاف ہو رہا ہے۔ اور وہ دیوار جو دکھ رہی ہے ادھر، تو دیوار آج تک 10 سال سے دیوار دکھی نہیں تھی۔ اپنے GCB میں اچھا کام کر رہے ہیں ابھی الحمدللہ بہت لوگ۔ تو آپ کو کیا لگتا ہے آپ کے مسائل یہ جو بدبو ہے وہ دور ہو جائیں گی؟ یہ ابھی یہ ٹائم سے تو معلوم ہوں گے ہو جائیں گی۔ تو نالا اچھا ڈپ میں صاف ہو رہا ہے، تو پورے محلے والے مل کے یہ طاقت لگایا ہے ابھی یہ محلہ کہ نالا صاف ہونا چاہیے، اس لیے بہت اچھا نالا صاف ہو رہا ہے۔ ٹھیک، آپ کا نام؟ اجو بھائی۔ کلیکٹر آفس میں خدمات انجام دینے والے ملازمین کے علاوہ یہاں مختلف کاموں سے آنے والے شہریان کورونا وائرس نامی وبا سے محفوظ رہ سکیں، اس غرض سے گزشتہ روز کلیکٹر آفس کی پوری عمارت میں جراثیم کش دواؤں کا چھڑکاؤ کر کے اسے جراثیم سے پاک کیا گیا۔ ناظرین، کورونا وائرس کے سبب پوری دنیا میں ہاہاکار مچا ہوا ہے اور اب تک 3 لاکھ سے زائد افراد اس مرض کے سبب لقمہ اجل بن چکے ہیں، جبکہ 70 لاکھ سے زائد افراد اس مہلک وبا میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ ہمارے ملک، ہماری ریاست اور ہمارے شہر میں بھی یہ مرض پاؤں پسار چکا ہے اور تیزی سے شہریان کو متاثر کرنے لگا ہے۔ ہمارے شہر میں بھی اب تک 1800 کے قریب افراد اس مرض میں مبتلا ہو چکے ہیں، لیکن گزشتہ 17 دنوں سے جاری لاک ڈاؤن کے سبب پیدا شدہ حالات پر قابو پانے کے لیے حکومت و انتظامیہ نے مرحلہ وار لاک ڈاؤن ختم کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ 1 جون سے سرکاری دفاتر میں بھی حسب معمول کام شروع کر دیا گیا ہے
اور 15% ملازمین کے ذریعے کام چلایا جا رہا ہے۔ ضلع کلکٹر آفس میں بھی کام کاج شروع کر دیا گیا ہے اور ریونیو ملازمین کورونا وائرس نامی وبا سے محفوظ رہ سکیں اس غرض سے سبھی احتیاطی تدابیر اختیار کی جا رہی ہیں۔ سوشل ڈسٹنسنگ پر سختی سے عمل کیا جا رہا ہے۔ ملازمین کے لیے ہینڈ سینیٹائزرز مہیا کیے گئے ہیں۔ گزشتہ روز دفتر کی پوری عمارت میں جراثیم کش دواؤں کا چھڑکاؤ کر کے اسے جراثیم سے پاک کیا گیا ہے۔ فیس ماسک استعمال نہ کرنے والوں سے جرمانہ وصول کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ سٹیزنز فرینڈز اسکواڈ کے سابق فوجیوں نے آج شہر کے مختلف علاقوں میں کارروائی کرتے ہوئے خاتیوں سے جرمانہ وصول کیا۔ ناظرین، کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے فیس ماسک استعمال کرنا لازمی قرار دیا گیا ہے تاکہ انفیکشن نہ پھیلنے پائے۔ اس کے باوجود کئی شہریان ایسے ہیں جو فیس ماسک استعمال نہیں کر رہے ہیں اور بغیر ماسک کے ہی بازاروں میں گھوم کر کورونا وائرس نامی وبا کو پاؤں پسارنے کا موقع فراہم کر رہے ہیں۔ ایسے افراد کو سبق سکھانے کے لیے میونسپل ایڈمنسٹریٹر نے فیس ماسک استعمال نہ کرنے والوں سے 500 روپے جرمانہ وصول کرنے کی ہدایت متعلقہ انتظامیہ کو دے رکھی ہے، جس کے لیے ہر زون میں ایک اسکواڈ تشکیل دیا گیا ہے، جس میں سٹیزن فرینڈز اسکواڈ کے سابق فوجیوں کو شامل کیا گیا ہے۔ آج ان سابق فوجیوں نے شہر میں مختلف مقامات پر کارروائی کی اور فیس ماسک استعمال نہ کرنے والوں سے جرمانہ وصول کیا۔ دہلی کی طرز پر ریاست مہاراشٹر میں بھی لاک ڈاؤن کے دوران استعمال کی گئی بجلی کا ہر ماہ کا 200 یونٹ کا بل معاف کیا جائے۔ یہ مطالبہ عام آدمی پارٹی کی جانب سے کیا جا رہا ہے۔ اس ضمن میں ایک میمورنڈم ریاستی وزیر اعلیٰ کے نام علاقائی کمشنر کے سپرد کیا گیا۔ وفد میں شامل افراد نے ڈویژنل کمشنر کو بتایا کہ دہلی کی ریاستی حکومت شہریان کو ماہانہ 200 یونٹ تک کی بجلی مفت فراہم کرتی ہے۔ لاک ڈاؤن کے دوران مہاراشٹر میں کاروبار بند رہنے کے سبب عوام مالی بحران کا شکار ہو گئی ہے، لہٰذا لاک ڈاؤن کے درمیان استعمال کی گئی بجلی کا ہر ماہ کا 200 یونٹ تک کا بل معاف کر دیا جائے۔ اس ضمن میں ایک میمورنڈم ریاستی وزیر اعلیٰ کے نام علاقائی کمشنر کے سپرد کیا گیا۔ اس وفد میں عام آدمی پارٹی کے مہانگر صدر علی یار خان، شہر صدر و سابق فوجی صوبیدار ارشاد محمد خان، محمد خضر صدیقی، انیس بیگ، عقیل شیخ، عارف پٹیل، سید غفار شیخ بابا، منوج پاسوان، شیخ ایوب، شیخ اشفاق اور مرزا غفار بھی شامل تھے۔ آج عام آدمی پارٹی کی اور سے وبھاگیہ آیکت اورنگ آباد صاحب کو کے معرفت سی ایم صاحب مہاراشٹر ادھو جی ٹھاکرے صاحب سے ہم نے ونتی کی ہے کہ لاک ڈاؤن کے درمیان 3 مہینے کا بجلی بل معاف کیا جائے۔ ویسے ہی سی ایم صاحب نے 6 مہینے پورو کہا تھا کہ 200 یونٹ کے اوپر جو بھی بجلی بل آئے گا اسے معاف کر دیا جائے گا۔ تو بھی ہم پارٹی کی طرف سے، عام آدمی پارٹی کی طرف سے ہم ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں، مانگ کرتے ہیں کہ 3 مہینے کا غور غریبوں کا 200 یونٹ تک کے بجلی بل معاف کیا جائے۔ یہ نمر ونتی۔ کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے شہر میں سروے کروایا جا رہا ہے اور یہ کام خانگی اسکولوں کے اساتذہ کے سپرد کیا گیا ہے، لیکن انہیں تربیت دیے بغیر اور سیفٹی کٹ سپلائی کیے بغیر ان سے یہ کام نہ کیا گیا۔ نیشنل اردو ٹیچرز یونین کے ایک وفد نے گزشتہ روز ایڈیشنل ضلع کلکٹر سے ملاقات کی اور انہیں بتایا کہ کورونا وائرس کی روک تھام کے لیے میونسپل انتظامیہ کی جانب سے شہر میں سروے کروایا جا رہا ہے اور 55 سال سے زائد عمر والے شہریان کا بخار اور ان کے جسم میں آکسیجن کی جانچ کروائی جا رہی ہے اور اے ایم سی انتظامیہ نے اس سروے کی ذمہ داری خانگی اسکولوں کے اساتذہ کو سونپی ہے۔ وفد میں شامل افراد نے ایڈیشنل کلکٹر کو بتایا کہ متعلقہ انتظامیہ نے سروے کی ذمہ داری تو سونپ دی، لیکن نہ تو اس ضمن میں اساتذہ کو کوئی ٹریننگ دی اور نہ ہی انہیں سیفٹی کٹ فراہم کیے، جس کی وجہ سے سروے کے دوران ان لوگوں کے کورونا سے متاثر ہو جانے کا خدشہ بڑھ گیا ہے۔ لہٰذا ان ملازمین کو تربیت دیے بغیر اور سیفٹی کٹ فراہم کیے بغیر ان سے سروے نہ کروایا جائے۔ اسی طرح یہ بھی مطالبہ کیا کہ اساتذہ جن علاقوں میں رہائش پذیر ہیں اس علاقے کے سروے کی ذمہ داری متعلقہ ٹیچرز کو دی جائے تاکہ سروے کرنے میں آسانی ہو اور شہریان کی مخالفت بھی نہ ہو۔ اس ضمن میں ایک میمورنڈم ضلع انتظامیہ کے سپرد کیا گیا۔ اس وفد میں مرزا سلیم بیگ، پرویز عالم قادری اور شیخ منصور احمد بھی شامل تھے۔ اس وقت پورے ملک میں خاص طور سے مہاراشٹر اور اورنگ آباد شہر میں کووڈ-19 اس بیماری نے بہت
जिसकी वजह से कई हज़ारों लोग मुतासिर हो रहे हैं। इसमें हमारा जो हुकूमत है, हुकूमत की इंतज़ामिया है, इन्होंने अपनी तरफ से हर कोशिश कर रहे हैं कि इस बीमारी से हम कैसे निजात पाए, और इसमें हम पूरे हमारे जो शहरियान हैं और ख़ास तौर से हमारे जो असातिज़ा है या गवर्नमेंट मशीनरीज़ में जो भी काम करने वाले लोग हैं, सर्विसेज देते हैं, तो इनकी भी जिम्मेदारी बहुत बढ़ गई है। तो ऐसे में हमारे असातिज़ा ये सब काम करने के लिए अज़ामंद है और चाह रहे हैं कि हम सब अपनी तरफ से इस मुल्क में इस महामारी से निजात के लिए हम कोशिश करें। इस वक्त पिछले 2 दिन पहले इंतज़ामिया औरंगाबाद के कलेक्टर ऑफिस से एक लेटर निकल के सैकड़ों असातिज़ा को इसमें कंटेनमेंट जोन में ड्यूटी दी गई है। चूँकि ये कंटेनमेंट जोन में ड्यूटी दी गई, हमारे असातिज़ा को इसमें ना इनको कोई ट्रेनिंग दी गई, ना इनके लिए जिस तरह से इनको जो सिक्योरिटी किट देना चाहिए थे वो नहीं दिए गए। इसलिए असातिज़ा में और उनके सरपरस्त में डर और खौफ का माहौल पैदा हो गया है। वो अपने आप को ये समझ रहे हैं कि हमको जिस तरह से जहाँ पर भेजा जा रहा है कि वे वहाँ पर हमारे लिए जान के लिए ख़तरा हो सकता है। इसलिए हमारी नेशनल उर्दू टीचर्स यूनियन के तरफ से आज हमने कलेक्टर ऑफिस पे एक मेमोरेंडम देकर ये हुकूमत से इंतज़ामिया से ये गुजारिश की कि हमारे असातिज़ा को पहले बाज़ाब्तगी से ट्रेनिंग दी जाए, उनको सिक्योरिटी किट्स दी जाए, उनको अपने ख़ुद के इलाके में ही वहाँ पर नज़दीक के इलाके में उनकी ड्यूटी दी जाए और साथ ही उनके 50 लाख रुपए का उनका इंश्योरेंस भी किया जाए। उसके बाद ही इनको टीचर्स के लिए इनको ड्यूटी दी जाए। इस तरह से हमारी आज मांग की गई। हमने आज हमारे यहाँ पर कलेक्टर ऑफिस में उन्होंने ये कहा कि हम इस पर बहुत जल्दी गौर खौस करके हमारी डिमांड को पूरा करने की कोशिश करें। आपका मैं नाम? मिर्ज़ा सलीम बेग, रियासती सदर नेशनल उर्दू टीचर्स यूनियन। हमारे साथ परवेज़ आलम खादरी साहब, ये रियासती खाजीन है हमारे पास, और साथ ही साथ प्रोफेसर शेख मंसूर साहब, ये रियासती सलाहकार है हमारे। हमने मिलकर आज ये पर साहब, इससे पहले अपने को जो ड्यूटियां दिए थे उन्होंने, जो डेंजर जोन के बाहर थे, सभी टीचर्स ने ऑटोमेटिकली किए हैं, खुशी से किए हैं। मगर अब चूंकि डेंजर जोन में है, इसलिए ये सदर साहब का ये कहना है और सभी टीचर्स का कहना है कि भाई कि ये ऐसे ड्यूटियों के अंदर हमारे को जो है एहतियात की जो है ज़रूर तदाबीरें जो है जो करना चाहिए। गवर्नमेंट ने जो हमको सेफ्टी देना चाहिए वो भी देना चाहिए, और जैसा सदर साहब ने कहा कि भाई 50 लाख का इंश्योरेंस भी सभी गवर्नमेंट के साथ ही हमारे लोगों को भी देना चाहिए। बिलोनी गांव से करीब जाल बिछाकर रूरल क्राइम ब्रांच स्क्वाड ने ओमनी कार में ममनुआ गुटखा ले जाने वाले 2 अफराद को हिरासत में लिया और उनके कब्जे से 3,76,000 रुपये मालियत का सामान जब्त किया। पुलिस ज़राए से मिली इत्तला के मुताबिक रूरल क्राइम ब्रांच पुलिस का दस्ता वैजापुर पुलिस स्टेशन की हदूद में हुई चोरी की वारदात की जांच में मसरूफ़ था कि उन्हें मुखबिर ने इत्तला दी कि येवला से एक सफ़ेद रंग की ओमनी कार में कुछ लोग ज़ाती फ़ायदे के लिए ममनुआ हीरा गुटखा भारम, जरोड़ और वैजापुर होते हुए गंगापुर ले जा रहे हैं। खबर की तस्दीक हो जाने के बाद क्राइम ब्रांच स्क्वाड के अमले ने पंचों को साथ लेकर बिलोनी गांव से करीब जाल बिछाया और योला से आ रही सफ़ेद रंग की ओमनी कार रोककर उसमें सवार अफराद से पूछताछ की और गाड़ी की तलाशी ली तो उसमें ममनुआ हीरा पान मसाला और खुशबू वाले तंबाकू का ज़ख़ीरा बरामद हुआ, जिस पर पुलिस ने इन दोनों अफराद को हिरासत में ले लिया और 3,76,000 रुपये मालियत का सामान जब्त किया। महरूस अफराद के नाम मोहम्मद सलीम शफीक अंसारी और मोहसिन बकर अंसारी बताए जा रहे हैं। ये कार्रवाई सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस मोक्षदा पाटिल, एडिशनल एसपी गणेश गावड़े की रहनुमाई में इंस्पेक्टर भागवत फुंदे, डिप्टी पुलिस इंस्पेक्टर संदीप साड़ुंके, हेड कांस्टेबल श्रीमंत भालेराव, पुलिस कांस्टेबल किरण गोरे, वाल्मीकि निकम और संजय तांदड़े ने अंजाम दी। खबरें खत्म करने से पहले आइए एक बार फिर नजर डालते हैं आज की सुर्खियों पर। आज सुबह फिर पाए गए शहर में कोरोना के 63 नए मरीज, जुमला मुतासिरीन हुए 1767, 1113 अफराद हुए सेहतयाब, 565 एक्टिव मरीजों का इलाज जारी। बहरे अरब में उठे तूफान के सबब शहर व अतराफ में बरसात का सिलसिला जारी। औरंगाबाद जिले में हुई 19.69 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड, मुख्तलिफ इलाके हुए जलथल।
कोरोना वायरस के खिलाफ छिड़ी गई जंग की कमान संभाले शहरियान, पुलिस कमिश्नर का मशवरा। कंटेनमेंट जोन्स के साकिनान की काउंसलिंग के बाद सीपी कर रहे हैं शहर भर में आवाम से मुलाकातें। और रूरल क्राइम ब्रांच की कार्रवाई, ममनुआ गुटखे का गैर कानूनी कारोबार करने वाले 2 अफराद पर कसा शिकंजा। 3,76,000 रुपये मालियत का सामान जब्त। इसी के साथ MCN उर्दू न्यूज़ अब यहीं ख़त्म होती है। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और ख़बरों के साथ। तब तक के लिए मैं काजी मुहियुद्दीन आपसे इजाज़त चाहता हूँ। खुदा हाफिज़।